अगली आयत है आयत नंबर 221, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला अब क्या फरमाने लगे हैं कि हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़लु शयातीन। फिर उस शैतान वाली बात की तरफ अल्लाह आ रहे हैं। क्या बात है ये? हल क्या उनब्बिउकुम, मैं बताऊं तुम्हें, अला मन के किस पर, तनज़्ज़लु शयातीन, उतरते हैं शैतान। अल्लाह ने कहा जो शैतान की बात हो रही थी ना, आओ मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान मेरे नबी के पास और मेरे कुरान को लेके नहीं आ सकते, ये तो बहुत दूर की बात है, ये भी मैं तुम्हें बताता जाऊं। अल्लाह कहता है कि सुन लो शैतान आते किस पर हैं। आते हैं जरूर शैतान, लेकिन किस पर आते हैं, वो कौन लोग हैं जिन पर शैतान आते हैं, तो सुन लो। तनज़्ज़लु अला कुल्ली अफ़ाकिन असीम, तनज़्ज़लु वो उतरते हैं, अला ऊपर, कुल्ली हर, अफ़ाकिन झूठे, असीम गुनाहगार, वो झूठे गुनाहगारों पर उतरते हैं। किसी ने झूठा कारोबार शुरू किया ना, शैतान भी आ गया, भाई ये तो तुमने बहुत ही अच्छा किया काम, अब जरा इसमें और भी ये 2-4 चांद लगा दे और बीच में फ्रॉड ये चला, तो तू दुनिया का कामयाब तरीन इंसान। फिर यानी इस तरह जो झूठ बोला, हालांकि अक्लमंद कहते हैं, अक्लमंद एक झूठ बोलो ना तो फिर 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। तो झूठ ही होता है, हम उसको ना समझ नहीं पा रहे, हम समझते हैं कि ये तो मामूली सी बातें हैं, कोई बात नहीं। एक छोटा बच्चा 7-8 साल का, उसको जब माँ या बाप कहता है कि घर कह दो कि नहीं हूं मैं बाहर जाके, हमने तो इसको मामूली चीज लिया और हो सकता है हमारी मजबूरियां भी सच्ची हों, लेकिन उस बच्चे को ये झूठ दिल में बैठ गया। उसने कहा ये तो बड़ा अच्छी बात है झूठ बोलना, ये झूठ है। और हमारी जिंदगी ना इन झूठों से भरी पड़ी है, मैं आपको बताऊं, भरी पड़ी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, एक औरत ने कहा कि बेटा इधर आओ मैं तुम्हें ये दूंगी, मुट्ठी अमी बंद कर ली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब वो तुमने बुलाया था उस बच्चे को, मैं गुजरा था तो तुम बुला रही थी कि इधर आओ मैं तुम्हें ये दूंगी, तो तुमने क्या दिया था? उन्होंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास एक खजूर थी तो मैंने वो दे दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा शुक्र करो, वरना झूठों में लिखी जाती। अब देखिए हम लोग जब पेपर देते हैं ना कोई, तो साइंस का पेपर है, हम ऊपर लिखेंगे ना वो साइंस, उसका नाम लिखेंगे कि आज हमारा साइंस का पेपर है। जो फरिश्ते हैं ना जब हमारा पेपर लिखेंगे ना तो वो कहेंगे हेडिंग क्या दें, किस चीज का पेपर है? झूठे का, चोर का, जानी का, ऊपर हेडिंग दी जाएगी। और जब ऊपर हेडिंग दी जाएगी कि सच्चे का, एक मोमना का, और अंदर आ गए हैं गुनाह भी, तो वो अल्लाह, वो है पेपर जो अल्लाह तबारक व तआला जब वो अपना पेपर पढ़ेगा बंदा, तो अंदर गुनाह भी होंगे तो डर जाएगा कि अब क्या बनेगा, तो अल्लाह कहेगा दोबारा पढ़, तो वो दोबारा वो भी नेकियों में बदल जाएगा। ये जो हेडिंग है ना, ये नेकियों में बदल देगी चीजें। फिर अगर आपकी हेडिंग अच्छी लिखी जा रही है, क्योंकि हेडिंग देख के ही हम न्यूज पढ़ते हैं, हेडिंग देख के ही हम ये नेट सारा देखते हैं। कोई चीज देखी बड़ी अच्छी लगी, वो ये खोलो जरा, इसको देखते हैं। तो इसी तरह फरिश्ते भी हमारी हेडिंग लिखेंगे कि किसका है। तो अल्लाह ने कहा देखो जो झूठा है ना और जो गुनाहगार है, जो गुनाह को कुछ भी नहीं समझता, ये गाली गलोच करना भी गुनाह है। यानी अल्लाह का परहेजगार बंदा, आप सोचे कितना का परहेजगार होगा, जुबान भी नहीं गंदी करनी। ऐसे लोगों पे शैतान फिर उतरते हैं। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना इस तरह बैठे हुए लोग सारे, माशाल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला हमें उनकी महफिलों में कर ले। जब आखिरत आए तो हम भी किसी कोने खुदरे में बैठ जाएं उन्हीं की महफिलों में। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे बैठे हुए तो शैतान आ गया, आके तो पास बैठ गया। अब लोगों ने भी देखा कि कोई बंदा आया है, लेकिन अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता है कि ये शैतान है। शैतान आके बैठा है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ भाई कैसा तेरा कारोबार चल रहा है? तो शैतान ने कहा बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तो आपके जो मोमिन लोग हैं ना, उनके तो पास से भी नहीं फटक सकता, वो तो पता ही है ना कि वो नहीं मानेंगे, तो मैं टाइम नहीं वेस्ट करता, इन्होंने नहीं मानना, ये पक्के मोमिन है। एक वो है जो पक्के गुनाहगार हैं, वो लगे हुए हैं। मैं कहता हूं बिल्कुल सही है, लगे रहो, और इजाफा कर जाता हूं चलो भी लगे रहो। तो मुझे उनकी तरफ से भी ना आसानी है। एक लोग हैं दरमियान वाले, मैं उनके साथ पिट जाता हूं,
انہیں لائن سے میں اتار دیتا ہوں، وہ اتر بھی جاتے ہیں، تھوڑے دن بعد انہیں پچھتاوا ہوتا ہے، انہیں گلٹی ہوتی ہے، یہ تو بڑا غلط ہو گیا، اللہ مجھے معاف کر دے، وہ سجدوں میں پڑھ کے روتی ہیں، روتے ہیں، اور اللہ انہیں معاف کر دیتا ہے، اور میں ایسے سر پٹتا ہوں کہ یہ میری ساری محنت ضائع۔ تو کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات سن کے ان کی داڑھیں تک نظر آئیں، اتنا ہنسے، خوش ہوئے۔ تو اللہ سے دعا کریں، بلکہ دعا کر لینی چاہیے ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں زیادہ تر ہو سکتا ہم ایسے ہی ہوں، اور ایسے بھی اگر ہو جائے نا تو بڑی بات ہے، یہ بھی بڑی بات ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہیں یہ نہ ہو کہ ہم اپنی چیزوں میں پکی ہو جائیں کہ نہیں میں تو جو کر رہی ہوں وہ ٹھیک ہے۔ کبھی کبھی انسان نہ، میں آپ کو بتاؤں ساری زندگی واقعی وہ سمجھتا ہے ٹھیک ہے، لیکن نہیں ٹھیک ہوتا، اور وہ جو نہیں ٹھیک ہوتا نا اس کا احساس اگر اللہ دلا دے کہ ہاں غلطی میری تھی، یہ بہت بڑی بات، کہیں اس چیز میں نہ مر جائیں کہ ہم صحیح ہیں، صحیح ہیں اور صحیح بالکل نہ ہو اور غلطی ہو، کیسی بات ہے۔ اور اس چیز کا احساس جب دلا دے اللہ کہ میں غلط ہوں، تو میں کہتی ہوں اس غلطی کو بلکہ پکڑ کے یہ کہنے کی کہ ہائے میں غلط تھی تو رو، یہ شکر کریں اللہ نے بتا دیا کہ تم ہی غلط تھی، یہ بڑی بات ہوتی ہے۔ تو شیطان ایسے لوگوں پہ اترتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ نے کہا میں تمہیں بتاؤں کہ شیطان کیسے لوگوں پہ اترتے ہیں۔ تنزل علی کل افاک اسیم، پھر کہا یلقون السمع واکثرهم کاذبون، یلقون وہ ڈالتے ہیں، السمع سنی ہوئی بات، واکثرهم اور اکثر ان کے، کاذبون جھوٹے ہیں، یعنی وہی بات ابھی میں نے پڑھا دی نا، یہ کیا تھا کہ وہ نا جھوٹی بات سچی بات کے ساتھ جھوٹی بات ملاتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ جب ایک عورت پیر کے پاس جاتی ہے نا، جھوٹے پیر کے پاس، تو وہ جا کے ظاہر ہے اپنی پرابلم بیان کرتی ہے، میری نند نے مجھے تنگ کیا ہوا ہے، وہ میری بھابھی نے مجھے تنگ کیا ہوا ہے، ساس نے تنگ کیا ہوا ہے، تو وہ مارنا چاہتی ہے بلکہ ساس کو، تو ساری کہانی تو وہ بتا دیتی ہے، اور وہ اسی کو سالو کر کے بتا رہا ہوتا ہے کہ ہاں اس طرح کرو، ہاں اس طرح کرو، یہ ہو جائے گا۔ کچھ بھی نہ جا کے بتائے نا، بس صرف بیٹھ جائے، مولوی صاحب بتائیں میں کس لیے آئی ہوں، میں کس پرابلم میں آئی ہوں، آپ بتائیں۔ اور بیوقوف عورتیں سارا کچھ جا کے پیر کو بیان کر دیتی ہیں، میاں قابو نہیں ہے، ساس قابو نہیں ہے، یہ کروں تو وہ کروں، تو وہ کہتا ٹھیک ہے، اسی کی کہانی سن کے وہ سارا کچھ آگے بتاتا ہے، اس کو کیا پتا ہوتا ہے، وہ تو صرف پیسے لیتا ہے۔ پھر یہ بیوقوف لوگ ہیں۔ اللہ نے کہا کہ ایسے لوگ ہیں جو اپنی کہانی، یہ دیکھیں نا، کچھ وہ جانتے ہیں، کچھ وہ ان میں ملا ڈالتے ہیں۔